नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से मुतल्लिक दो बड़े और अहम तरीन फैसले कर लिए गए हैं। इन फैसलों पर अमल दरामद का आगाज पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब से होने जा रहा है। जराए का यह दावा है कि नवाज शरीफ ने मरियम नवाज को पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की अहम तरीन और बड़ी ख्वाहिश पूरी करने के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया है। इमरान खान और साद रिजवी साहिबान से मुतल्लिक पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के हेडक्वार्टर में इस वक्त रेड अलर्ट है। आइंदा चंद दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ क्या होने जा रहा है। पंजाब भर में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के खिलाफ बड़े क्रैकडाउन का आगाज कर दिया गया है और इस वक्त जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के गिरफ्तार कारकुनान की तादाद है वो 3400 तक पहुंच चुकी है। जी हां, तकरीबन 3500 से जायद कारकुनान तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के गिरफ्तार किए जा चुके हैं। यह बिल्कुल उसी किस्म का पैटर्न है जो कि 9 मई के आसपास, उससे पहले 26 नवंबर के आसपास, उससे पहले हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से नजर आया था। लेकिन यह अभी आगाज है, आगे चलकर क्या होने जा रहा है। और पुलिस इस वक्त यह दावा कर रही है कि सिर्फ और सिर्फ लाहौर से जो गिरफ्तार किए गए हैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान, उनकी तादाद जो है वो 325 के करीब हो गई है। 300 से 350 के दरमियान इस वक्त ये तादाद है। और इस वक्त न सिर्फ इस क्रैकडाउन के बाद पूरे पंजाब के अंदर खास तौर पर, बल्कि अमूमी तौर पर जो है वो पूरे पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान है उसके कारकुनान के अंदर जनाब इस वक्त एक अफरा तफरी की सी कैफियत है। इसके साथ साथ एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट वो भी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से है कि सूबा पंजाब, जिसकी वज़ीर आला मरियम नवाज साहिबा हैं, उनकी हुकूमत ने, उनकी कैबिनेट ने जो है वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को इंतहा पसंद जमात करार देकर इस पर पाबंदी की सिफारिश का फैसला कर लिया है। मैं रिपीट कर रहा हूं, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा की ज़ेर सदारत अमन अमान पर गैर मामूली इजलास मुनक्किद किया जाता है, जिसमें यह कहा जाता है कि जनाब रियासती रिट और कानून की बालादस्ती कायम करने के लिए गैर मामूली फैसले किए गए। इससे पहले कि मैं गैर मामूली फैसलों की जानिब बढ़ूं, आपको यह बताना अजहद जरूरी है कि 9 मई के आसपास और 26 नवंबर के आसपास भी कुछ इसी किस्म के अल्फाज वफाकी कैबिनेट और पंजाब की कैबिनेट की जानिब से इस्तेमाल किए गए थे कि वो रियासती रिट कायम करना चाहते हैं, वो कानून की बालादस्ती कायम करना चाहते हैं। फिर उसके बाद क्या हुआ था आपको अच्छी तरह से इस बात का अंदाजा है। और पंजाब हुकूमत वफाकी हुकूमत को तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी आयद करने की सिफारिश करने जा रही है। और यह कहा जा रहा है कि सूबे में नफरत अंगेजी, इश्तियाल अंगेजी और कानून शिकनी में मुलव्वस अफराद को फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाएगा। आगे बढ़ने से पहले फिर आपको यह बता दूं कि इसी किस्म के अल्फाज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक 9 मई और 26 नवंबर को इस्तेमाल किए गए थे। और यह कहा गया था कि पुलिस अफसरान की शहादत और अमलाक की तबाही में मुलव्वस रहनुमाओं और कारकुनों के खिलाफ फिर सदाद दहशतगर्दी अदालतों में मुकदमात चलाए जाएंगे और इंतहा पसंद जमात की क्यादत को इन सदाद दहशतगर्दी एक्ट के 4th शेड्यूल में शामिल किया जाएगा। यह बात हो रही है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से मुतल्लिक, लेकिन इसी से मिलते जुलते केसेस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम तर क्यादत के ऊपर भी कायम किए गए। इस वक्त आगे जो तफसीलात आ रही हैं वो इंतहाई अहम और होलनाक इसलिए हैं कि इसकी आड़ में क्या बड़े फैसले होने जा रहे हैं, जो मालूमात इस वक्त इस मजदूर साफी तक हम तक पहुंची हैं। आगे जाकर डिस्क्लोज करते हैं। इजलास में इस हवाले से भी फैसला किया गया कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की तमाम जायदादें और असासे महकमा औकाफ के हवाले किए जाएंगे, जबकि इसके पोस्टर्स, बैनर्स और इश्तिहारात पर मुकम्मल पाबंदी होगी। अब इस किस्म के अल्फाज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतल्लिक 26 नवंबर और 9 मई को मिलते जुलते अल्फाज इस्तेमाल किए गए, लेकिन प्रैक्टिकल उसके बाद क्या हुआ इस वक्त आपके सामने है सूरत हाल। इवन PDM 1 की हुकूमत के अंदर आपको याद है कि जब IMF का वक्त शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान साहब से मुज़ाकरात कर रहा था, इमरान खान साहब की तस्वीर ब्लर कर दी गई थी और उसके बाद क्या हुआ, इमरान खान साहब का नाम तक लेना टीवी चैनल्स की स्क्रीनों के ऊपर ममनू करार दे दिया गया था। और जो केसेस इमरान खान साहब के ऊपर कायम किए गए, पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के ऊपर कायम किए गए, वो जनाब आपके सामने हैं।
اس اجلاس میں یہ بھی کہا گیا کہ نفرت پھیلانے والی انتہا پسند جماعت کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو بند کیا جائے گا، تمام بینک اکاؤنٹس کو منجمد کرنے کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے۔ اسی سے ملتی جلتی خواہش کا اظہار پاکستان تحریک انصاف کے متعلق بھی بارہا کیا جاتا رہا ہے، لیکن سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو الیکشن کے دنوں میں 8 فروری 2024 کے الیکشن کے دنوں میں آپ یاد کیجئے پاکستان تحریک انصاف کی ویب سائٹ کو بھی بند کر دیا گیا تھا، سوشل میڈیا اکاؤنٹس میں بھی رکاوٹیں ڈالی جا رہی تھیں، اور اس وقت بھی اسی قسم کی صورتحال ہے کہ ان تمام تر چینلز کی فائر وال کے ذریعے ریچ کم کر دی جاتی ہے، بشمول ہم جیسے مزدور صحافیوں کے چینلز کی، جہاں پر آپ آئینی، قانونی اور جمہوری اور انسانی حقوق کے حوالے سے جو اس وقت پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کی جدوجہد ہے اس کے معاملات، اس کی تفصیلات، اس کی اپڈیٹس آپ کے سامنے رکھتے ہیں، اور پھر پاکستان تحریک انصاف کے اکاؤنٹ سے اور اسی طرح سے دیگر وہ تمام تر لوگ جو آئین، قانون اور جمہوریت کے متعلق آواز بلند کرتے ہیں ان کی آواز کو خاموش کرنے کے لیے طرح طرح کی قانون سازی بھی کی جاتی ہے، کبھی پیکا ایکٹ کے نام پر، کبھی جناب یہاں تک بھی ہوتا ہے کہ پریس کلب کے اندر پولیس گھس جاتی ہے، اور ماضی کے ہم جو واقعات دیکھیں وہ ہمارے سامنے ہیں کہ کس کس طرح کی پابندیاں پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کی آواز کو دبانے کے لیے لگائی جاتی ہیں۔ اور اب اس کو اگر اس کے ساتھ لنک کریں، اس اجلاس میں جو فیصلہ کیا گیا کہ نفرت پھیلانے والی انتہا پسند جماعت کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس بند اور تمام بینک اکاؤنٹس منجمد کرنے کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے، اور اسی قسم کی خواہش، اسی قسم کے فیصلے پاکستان تحریک انصاف کے متعلق بھی ماضی میں آپ کو نظر آتے رہے ہیں۔ اب آگے چل کر اجلاس میں لاؤڈ سپیکر ایکٹ کی خلاف ورزی پر سخت ترین کارروائی اور افغان شہریوں کو ٹیکس نیٹ میں لانے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے۔ یہ دو دیگر معاملات ہیں جن کا تعلق بظاہر پاکستان تحریک انصاف اور تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ نظر اس طرح سے نہیں آتا، لیکن ان کے کچھ مقاصد ہیں جو کہ آگے چل کر واضح ہوں گے۔ اب ایک سوال اٹھتا ہے، وہ سوال یہ ہے کہ آخر کار کیا وجہ ہے کہ اسی قسم کے ملتے جلتے کیسز، اسی قسم کی کارروائیاں جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے کرنے کی کوشش کی گئی، اب اس کا دعویٰ تحریک لبیک پاکستان کے حوالے سے کیا جا رہا ہے، لیکن دونوں میں فرق کیا ہے؟ وہ فرق میں پہلے آپ کے سامنے رکھوں۔ فرق دونوں کے اندر جناب وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ جناب سیاسی نظریات ہوں اور مذہبی نظریات ہوں، دیگر معاملات ہوں، آئین، قانون اور جمہوریت کے، پاکستان کے آئین کے اوپر، جمہوریت کے اوپر، آئین کے اوپر، قانون کے اوپر مکمل طور پر جو ہے وہ ٹرسٹ رکھتے ہیں، اعتماد کرتے ہیں، معتدل انداز میں تمام تر چیزیں، آئینی، سیاسی، قانونی حقوق جو ہیں وہ عوام تک پہنچاتے ہیں، جو بھی جدوجہد ہے وہ آئینی حقوق کے اندر ہے، اور کبھی بھی پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اس طرح سے نہیں کیا گیا کہ قانون کو ہاتھ میں لیا گیا ہو، ماسوائے ایک اس واقعے کے کہ جس کے متعلق پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب بار بار یہ بات کرتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو باقاعدہ طور پر ٹریپ کیا گیا، پاکستان تحریک انصاف کے لیے جال بچھایا گیا، پھر جس طرح عمران خان صاحب کو گرفتار کیا گیا اس کا پھر رد عمل، اس کے بعد پھر خاص مخصوص جگہوں پر مخصوص گاڑیاں، مخصوص لوگوں کا شامل ہونا، اس کے بعد پھر 9 مئی کے واقعات، اور ان تمام تر چیزوں کا مقصد عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کو پاکستانی سیاست سے ہمیشہ کے لیے ختم کرنا تھا، لیکن ایسا ممکن نہیں ہو سکا۔